अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों। हम सोचते हैं कि ताकत के लिए काजू बादाम खाने चाहिए, चिकन मटन खाना चाहिए, अच्छी अच्छी ग़िज़ाएँ खानी चाहिए, तब जाके जिस्म में ताकत आती है। लेकिन दोस्तों, आज हम आपको हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की ताकत के बारे में एक ऐसा वाक़या बताने वाले हैं जिनके घर में अक्सर फाके हुआ करते थे। तीन तीन दिन तक लगातार रोज़े रखकर खाली पानी से रोज़ा इफ्तार किया करते थे, मगर फिर भी इनकी ताकत के बारे में जानकर आप सब लोग हैरान हो जाओगे। इसीलिए आप इस वीडियो को आखिर तक देखें और मेहरबानी करके लाइक शेयर कर दें ताकि ये वीडियो और लोगों तक भी पहुंच सके। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं। जंगे बदर और जंगे ओहद के बाद में अल्लाह के करम से मुसलमान बहुत ताकतवर हो गए थे। वहीं दूसरी तरफ जो कुफ़ार के लोग थे, जो मुशरिक के लोग थे, वो बहुत कमज़ोर हो गए थे। इसीलिए वह चाहते थे किसी भी तरह से मुसलमानों के वजूद को ख़त्म किया जाए। इसीलिए अबू सुफियान और अरब के बड़े बड़े बहादुर आपस में मिल गए। इनमें अरब का एक बहुत बड़ा पहलवान भी था जिसका नाम अम्र बिन मरहब था, जिसने सैकड़ों जंगें लड़ी थी, जो एक हाथ में ऊँटनी के बच्चे को पकड़ता था और दूसरे हाथ से हज़ारों के लश्कर को काटता था। फिर जनवरी 627 ईस्वी में इन तमाम मुशरिकों ने मदीने की तरफ बढ़ना शुरू कर दिया। इस बात का इल्म जब सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को हुआ तो आपने अपने तमाम असहाब को बुलाया और फरमाया, एक तरफ अरब के इतने सारे मुशरिक और कुफ़ार हैं और दूसरी तरफ हम इतने से मुसलमान हैं। बस अब अल्लाह की तरफ से फ़ैसला होगा कि हक़ और बातिल क्या है। सारे असहाब सोचने लगे कि हम अब इतनी बड़ी फ़ौज से मुकाबला कैसे कर पाएंगे। इतने में सलमान फ़ारसी रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने फरमाया, या रसूलल्लाह, हमारे मदीने को तीनों तरफ से पहाड़ों ने घेर रखा है और सिर्फ एक तरफ से आने जाने का रास्ता बना हुआ है। अगर हम उस रास्ते पर एक बड़ा सा गड्ढा खोद देते हैं तो कोई कुफ़ार मदीने पर हमला नहीं कर सकेगा। इस बात को सबने बेहतर समझा और फिर सब लोग खंदक खोदने में लग गए। फिर 6 दिनों तक तमाम मुसलमान लगातार गड्ढा खोदते रहे। मदीना की हिफाजत के लिए 5.5 किलोमीटर लंबी, 4.5 मीटर गहरी और 9 मीटर लंबी खंदक खोदी गई। फिर जैसे ही अबू सुफियान, अम्र बिन मरहब और अरब के बड़े बड़े बहादुर मदीना शरीफ के पास आए तो उन्होंने देखा कि मदीने के पास तो एक बहुत बड़ी खंदक खोदी गई है। फिर वो लोग ये सोचने लगे और हैरान हो गए कि आखिर इन लोगों ने इतनी बड़ी खंदक खोदी कैसे है। फिर ये लोग सोचने लगे कि अब हम मदीने पर हमला कैसे करेंगे, और ये लोग 6 हफ्तों तक मदीने के बाहर बैठे रहे। फिर ये देख कर के अम्र बिन मरहब कहने लगा कि ये तो मेरी तौहीन है। ये कहते हुए उसने अपना घोड़ा खंदक में उतार दिया। फिर जैसे तैसे करके उसने खंदक को पार किया और घोड़े को लेकर मदीना के बाहर पहुंच गया और चीख चीख कर कहने लगा, ए मुसलमानों, खुदा के झूठे दावे करने वालों, अगर हिम्मत है तो मुझसे आकर के लड़ो और मेरे हाथों मर जाओ। ये सुन कर के सब मुसलमानों ने अपनी नज़रें झुका ली। आप अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो खड़े हो गए और फरमाने लगे, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, आप मुझे इजाज़त दीजिए, मैं जाऊँगा। इतने में आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने बोला, ए अली, बैठ जाओ, तुम्हें पता भी है सामने कौन है? सामने अम्र है और अभी तुम्हारी उम्र भी कम है, तुम इसको टक्कर नहीं दे सकोगे। उस वक्त आप हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की उम्र भी कम थी, आप सिर्फ 23 साल के थे। फिर अम्र बिन मरहब चीख कर कहता है, ए मुसलमानों, कहाँ है तुम्हारी जन्नत जिसका तुम दावा करते हो और कहते हो कि हम मर के जन्नत में जाएंगे। बड़े बड़े पहलवान और बहादुर भी बैठे थे, जिसमें उम्र तलहा भी थे, मगर सब ने अपनी अपनी नज़रें झुका ली और खामोश हो गए। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो फिर से उठे और कहने लगे, या रसूलल्लाह, आप मुझे इजाज़त दीजिए, मैं इस जालिम का मुंह बंद करूँगा। सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम फिर से कहते हैं, ए अली, तुम्हें दिखता नहीं है सामने कौन है? सामने अम्र बिन मरहब है। तो फिर इतने में सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम कहने लगे, कौन है जो इस काफिर का मुंह बंद करवाएगा? अपनी नज़रें झुका ली और आपसे कहने लगे, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, सामने मरहब है जो एक हाथ से ऊँटनी के बच्चे को पकड़ता है
اور ایک ہاتھ سے ہزاروں کے لشکر کو کاٹتا ہے، ہم اس کا مقابلہ کیسے کریں گے؟ تیسری بار آپ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنا ہاتھ اٹھایا اور کہنے لگے، یا رسول اللہ، مجھے اجازت دیں، میں اس کافر کا منہ بند کروں گا۔ تیسری بار صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے حضرت علی کو جانے کی اجازت دے دی تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک ہاتھ میں تلوار اور ایک ہاتھ میں ڈھال لے کر مرہب کے پاس پہنچ گئے۔ عمرو بن مرہب کا پورا جسم لوہے کے کپڑوں سے ڈھکا ہوا ہوتا تھا، یعنی کہ اس کے کپڑے لوہے کے ہوا کرتے تھے، یعنی کہ اس کی ٹوپی بھی لوہے کی ہوا کرتی تھی۔ وہ حضرت علی کو سامنے دیکھ کر کہنے لگا، تم کون ہو اور یہاں کیوں مرنے آئے ہو؟ تو یہ سن کر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ کہنے لگے، میرا نام حیدر ہے، میری ماں نے میرا نام حیدر کرار رکھا ہے۔ تو دوستو، حیدر کہا جاتا ہے ایک ماہر شیر کو، اور کرار کہا جاتا ہے پلٹ پلٹ کر وار کرنے والے کو۔ اسی لیے آپ کا لقب حیدر کرار تھا، یعنی پلٹ پلٹ کر وار کرنے والا شیر۔ مرہب کہنے لگا، جیسے تو یہاں آیا ہے ویسے ہی یہاں سے چلا جا، میں تجھے مارنا نہیں چاہتا۔ لیکن حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، لیکن میں تو تجھے مارنا چاہتا ہوں۔ یہ سن کر مرہب کو غصہ آ گیا اور اس نے آپ پر ایک زوردار وار کر دیا۔ حضرت علی شیر خدا نے اس کے وار کو روکا، پھر اس نے آگے بڑھ کر 3 وار آپ پر اور کر دیے۔ پھر اس نے آپ حضرت علی پر ایک زوردار وار کر دیا، جس سے آپ کی ڈھال کے 2 ٹکڑے ہو گئے۔ پھر اس کی تلوار آپ کے کندھے پر جا کر کے لگی، جس سے آپ کا کندھا زخمی ہو گیا۔ اب حضرت علی حیدر کرار بنے، یعنی کہ پلٹ پلٹ کر وار کرنے والے بنے۔ آپ نے پلٹ کر عمرو بن مرہب پر ایک ایسا وار کیا جس نے مرہب کی ڈھال کو توڑ دیا۔ پھر آپ کی تلوار سیدھا جا کر مرہب کے کندھے پر لگی۔ مرہب کے کپڑوں کو چیرتی ہوئی آپ کی تلوار اوپر سے نیچے تک آ گئی، یعنی کہ آپ کی تلوار نے جسم کے 2 حصے کر دیے۔ اور پھر آپ مرہب کی لاش پر اپنا پاؤں رکھ کر کہنے لگے، تو مجھ سے کیا مقابلہ کرے گا؟ تو ہے پتھر کا پجاری اور میں ہوں رب کائنات صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا غلام۔ پھر اس کے بعد آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم اپنے صحاباؤں کے ساتھ یہودیوں کے بڑے قلعے پر پہنچے۔ یہودی اس قلعے میں رہ کر کے مسلمانوں کے خلاف بڑی سازشیں رچا کرتے تھے۔ آپ کا قافلہ یہودیوں کے قلعے کے پاس 7 دن تک رکا رہا۔ صبح لڑائی ہوتی، شام کو ختم ہو جاتی، لیکن کوئی نتیجہ نہیں نکل رہا تھا۔ اور یہ دیکھ کر کہ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے اپنے سبھی اصحاب کو اکٹھا کیا اور فرمایا، کل صبح میں یہ اسلامی پرچم اس کو دوں گا جس کو اللہ اور اللہ کے رسول خوب پسند کرتے ہیں، اور وہ بھی اللہ کو اور اللہ کے رسول کو بہت پسند کرتا ہے۔ یہ سن کر کے سارے صحابہ اکرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ پوری رات سو نہ سکے۔ وہ سبھی اسی سوچ میں تھے کہ کل صبح یہ اسلامی پرچم کس کے ہاتھ میں ہوگا۔ اس کے بعد سبھی صحابہ اکرام صبح جمع ہوئے۔ اس کے بعد حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے مجمع پر ایک نظر ڈالی۔ اس میں آپ کو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نظر نہیں آئے، تو یہ دیکھ کر آپ نے پوچھا، علی کہاں ہے؟ اس میں سے کسی نے کہا، یا رسول اللہ، علی کی آنکھوں میں تو جلن ہو رہی ہے اور وہ بیمار ہے۔ یہ سن کر کے رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا، علی کو بلاؤ۔ پھر اسی حالت میں آپ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے پاس آئے۔ میں آپ کو بہت تیز بخار تھا۔ یہ دیکھ کر صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے آپ کا اپنا لحاف مبارک حضرت علی کی آنکھوں پر لگایا، پھر اسلامی جھنڈا علی کے ہاتھوں میں تھما دیا اور پھر کہا، اللہ اور اس کے رسول تمہارے ہاتھ فتح رکھے۔ تو دوستو، حضرت علی اسی حالت میں اسلامی جھنڈا لے کر کے یہودیوں کے قلعے کی طرف چل دیتے ہیں۔ صحابہ اکرام جب حضرت علی کو دیکھتے ہیں تو ان میں بھی جوش آ جاتا ہے۔ حضرت علی جیسے ہی یہودیوں کے قلعے کی طرف پہنچے تو آپ نے دیکھا اس قلعے کا مین دروازہ بہت ہی بڑا ہے، جسے 70 لوگ مل کر کے بند کرتے ہیں۔ حضرت علی شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے
एक हाथ से तलवार चलाना शुरू कर दिया और एक हाथ से उस दरवाजे को हिलाया और सहाबाए किराम से कहने लगे, आप सब अंदर चले जाएं। फिर हजरत अली शेर खुदा ने तब तक उस दरवाजे को उठाए रखा, तब तक तकरीबन 600 सहाबाए किराम उस किले में दाखिल ना हो गए। और जब सब सहाबाए इकराम उस किले में दाखिल हो गए तो आपने उस दरवाजे को इतनी तेज उखाड़ कर फेंका कि वो कई गज दूर जाकर के गिरा। तो दोस्तों, जिनकी ताकत 70 लोगों के बराबर थी तो वो हज़रत अली शेर खुदा थे। इसीलिए तो हम अपने बच्चों को कहते हैं, जब कोई वजन चीज़ ना उठे तो या अली कहकर उठा लिया करो। या अली कहने से हाथ तो तुम्हारे होंगे लेकिन तुम में कुव्वत हैदरी आ जाएगी। दोस्तों, उम्मीद है आज का ये वाक़या आपको बहुत पसंद आया होगा। इस वाक़ये को अपने दोस्तों में शेयर ज़रूर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। अस्सलामु अलैकुम।